तीन समोसे हमारे बिल्कुल तैयार हैं माशाल्लाह। आलू वाले समोसे हैं, आप इसको नाज़रीन ज़रूर ट्राई करें। इंशाल्लाह ये आप इस तरह बनाएंगे आपको मज़ा आएगा। आप लोग इसको एंजॉय करेंगे, आपके घर वाले आपके बच्चे इसको एंजॉय करेंगे। ये खालिस भी है और इंशाल्लाह बाज़ार से आपको बिल्कुल आपका अगर इसका हिसाब लगाएं तो आधे कीमत पर पड़ेंगे इंशाल्लाह। और आप बहुत तसल्ली से इसको एंजॉय करेंगे, इसको खाएंगे। और नाज़रीन अगर आपको रेसिपी पसंद आ जाए तो इसको ज़रूर इसको लाइक करें और काइंडली इसको अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ शेयर करें। और बहुत मेहरबानी होगी नाज़रीन अगर आप चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारी हौसला अफजाई हो और इस तरह मज़ीद बेहतरीन रेसिपीज़ हम आपके लिए पेश करें। बहुत शुक्रिया। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन सबसे पहले दरूद सलाम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि वसल्लम। नाज़रीन आज हम इंशाअल्लाह आलू के समोसे बनाएंगे इंशाअल्लाह और अपने अंदाज से बनाएंगे। ठीक है नाज़रीन, इंशाअल्लाह ये बेहतरीन समोसे होंगे। इसके लिए मैंने 250 ग्राम मैदा लिया हुआ है। ठीक है, ये हम बाउल में डाल देंगे। ठीक है, इसके साथ इसमें हम इंशाअल्लाह इसके मुताबिक नमक और अजवाइन डालेंगे। ठीक है नाज़रीन मैं तो अजवाइन ही डालता हूँ और आप लोग इसमें जो है ज़ीरा भी डाल सकते हैं। ठीक है, लेकिन मुझे अजवाइन बेहतर लगता है। ज़ीरा का मसला ये है कि वो अगर ज़्यादा हो जाए तो वो बीपी को हाई करता है। और इसमें 2 चम्मच नाज़रीन हम घी या ऑयल डालेंगे। अगर आप घी डालना चाहते हैं तो घी को ज़रा मेल्ट कर दें। ठीक है, ताकि वो इसमें अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए। अब नाज़रीन हम इसको अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे और इससे डो बनाएंगे। लेकिन इससे जो डो बनाएंगे वो जो आम रूटीन में आपको रोटी के लिए डो बनाते हैं उससे ये ज़रा सख्त होगा। ठीक है नाज़रीन, तो इंशाअल्लाह इससे हम डो बनाएंगे फिर आपको दिखाएंगे इंशाअल्लाह। नाज़रीन इस तरह हमने डो बनाना है। ठीक है, डो मैंने बना दिया है। अब इसको हम इसके ऊपर हम घी लगाएंगे। ठीक है नाज़रीन, इसके ऊपर आप घी लगाएं, तेल लगाएं, जो चीज़ भी आप लगाएं। ठीक है, जो अवेलेबल हो। और इसको इंशाअल्लाह हम 30 मिनट तक इस तरह छोड़ेंगे। ठीक है, इतनी देर में डो जो है ना वो टाइम लेता है 30 मिनट। उस दौरान हम इसके लिए जो समोसा है आलू के समोसे के लिए हम फिलिंग मिक्सर तैयार करते हैं। ठीक है नाज़रीन, इसके लिए मैंने फ्राई पैन में 2 चम्मच ऑयल लिया है और इसमें हम नाज़रीन हम डालेंगे ये मसाले नाज़रीन आप नोट कर लें। ये बीच में अनारदाना है, ये गरम मसाला पाउडर है आधा चम्मच, ये दड़ा मिर्च है 1 चम्मच, ये अजवाइन है आधा चम्मच, ये ज़ीरा है सफ़ेद ज़ीरा आधा चम्मच, ये थोड़ा सा नमक है और ये धनिया पाउडर है नाज़रीन, और ये हल्दी है। ठीक है, ये 1 चम्मच है नाज़रीन। ये अभी हम इसमें डाल लेते हैं और इसको थोड़ा सा मसाले को भून लेते हैं। ठीक है नाज़रीन, ये जो अनारदाना है इसको थोड़ा सा मैंने कूटा हुआ है और इसको अब इस तरह हम थोड़ा सा इसको पकाएंगे ताकि इसका जो कच्चापन है वो ख़त्म हो जाए और मसाला पक जाए। नाज़रीन कुछ लोग इसमें कच्चे मसाले डालते हैं, लेकिन मैं प्रेफर करता हूँ कि आप इस मसाले को थोड़ा सा इस तरह घी में थोड़ा सा भून दें। ठीक है नाज़रीन, बाकी जो इसमें मिर्चें मैंने डाली है वो हर बंदे की अपनी मर्ज़ी है। मिर्चें आप ज़्यादा डालना चाहते हैं तो ज़्यादा डाल लें, अगर आप इस्तेमाल नहीं करना चाहते तो ना डालें। ठीक है नाज़रीन, इसमें मैंने अजवाइन भी डाल दिया है। डो में भी अजवाइन है, इसमें भी अजवाइन है। अजवाइन के अपने फ़ायदे हैं। ठीक है, ताकि ये कोई जो निज़ाम का कोई प्रॉब्लम हो वो इससे ना बनेगा। अब नाज़रीन हमने आलू को इस तरह छोटे छोटे पीसेस में जो है ना वो काटा हुआ है। ठीक है, तो ये मैश बिल्कुल नहीं करना, इसको आपने छोटे पीसेस में इस तरह छोटे पीसेस में उस तरह काटना है। तो इसको आप ये कांटे वगैरह से भी कर सकते हैं। और ठीक है नाज़रीन, आप अपनी मर्ज़ी से उसको करें। ये हमारा फीलिंग मटीरियल इंशाअल्लाह तैयार है नाज़रीन। इसमें बस मसाले हमारे मिक्स हो गए हैं। इसमें जो है आप अगर आपका टेस्ट हो तो आप इसमें प्याज भी डाल सकते हैं और सब्ज़ मिर्ची भी डाल सकते हैं। ठीक है नाज़रीन, बस ये हमारा मिक्सर फिलिंग के लिए बिल्कुल रेडी है। और डो भी इंशाअल्लाह उसको 30 मिनट देंगे ताकि वो बन जाए। तो अभी हम इंशाअल्लाह इसको आगे का प्रोसेस बताते हैं इंशाअल्लाह। लंबाई में इस तरह करेंगे डो को। ठीक है, ताकि इसको हमें मुख्तलिफ़ पीसेस में तकसीम करना
آسان ہو جائے آپ کے لیے، ٹھیک ہے۔ تو اس کو اب ہم کاٹیں گے، مختلف پیسز میں اس کو ہم کاٹیں گے، ٹھیک ہے۔ یہ الگ الگ پیسز ہم کریں گے، اس سے پھر ہم آگے انشاءاللہ سموسے بنائیں گے۔ ناظرین انشاءاللہ یہ بہترین سموسے ہوں گے، آپ انشاءاللہ اس کو انجوائے کریں گے۔ ڈو جو ہم نے رکھا ہوا تھا اس کا ٹائم پورا ہوا ہے، اس کے 30 منٹ ہو گئے ہیں۔ اس سے آپ لوگ، میں نے اس طرح پیڑے بنائے، آپ بھی اس طرح پیڑے بنائیں۔ آپ اس طرح لمبائی میں پیڑے بنا سکتے ہیں اور اس کو گول پیڑے بھی بنا سکتے ہیں، جو بھی آپ کا سٹائل ہو، جو بھی آپ کو اچھا لگا۔ آپ انشاءاللہ دیکھیں گے، ایک ایک چیز انشاءاللہ آپ کو سمجھاؤں گا انشاءاللہ۔ آپ بہت بہترین سموسے انشاءاللہ، آلو کے سموسے زبردست بنیں گے انشاءاللہ۔ پیڑ دیں گے، ٹھیک ہے، اس کا، اور اس کو اس طرح آہستہ آہستہ بڑے طریقے سے ہم نے اس کو ایک روٹی کا شکل دینا ہے، تاکہ اس سے ہم سموسے بنا سکیں۔ اس طرح جو ہے نا آہستہ آہستہ اس کو ہم پھیلائیں گے، ٹھیک ہے انشاءاللہ۔ اس طرح دیکھو آہستہ آہستہ ہم پھیلا رہے ہیں ماشاءاللہ روٹی، ماشاءاللہ۔ آپ دیکھیں یہ جو طریقہ ہے، ٹھیک ہے نا ناظرین، اس طرح ہم اس سے، چونکہ ہم نے ہر پیڑے سے 2 سموسے بنانے ہیں انشاءاللہ، تو یہ بیلن کی مدد سے بہت زبردست ہوگا انشاءاللہ۔ اس طرح ناظرین ہے، اس کو ہم پھیلائیں گے آہستہ آہستہ، ٹھیک ہے۔ چونکہ یہ تو آپ لوگ یہ روٹین میں تو نہیں کرتے نا، ہماری بہنیں روٹین میں تو سموسے نہیں بناتے، بہت سے میری بہنیں ہیں وہ ابھی جو ہے نا طریقہ سیکھیں گی، تو اس لیے یہ جو ہے نا آپ نے طریقہ سیکھنا ہے، اور آپ نے اس کو اس طرح آرام سے اس کو پھیلانا ہے۔ ناظرین اس طرح ہم نے جو ہے سب جو پیڑے تھے اس سے اس طرح ہم نے یہ روٹی والا شکل بنانا ہے، تاکہ اس سے ہم سموسے بنائیں۔ ناظرین اب یہ جو ایک ایک روٹی ہے اس سے ہم 2 سموسے بنائیں گے، اس کو لہٰذا بالکل بیچ میں سے اس طرح ہم اس کو کاٹ لیں گے، ٹھیک ہے ناظرین۔ یہ ابھی سموسہ بنائیں گے انشاءاللہ، تو اس لیے اس کو اس طرح ہم اس طرح پکڑیں گے، اور یہاں پر جو ہے نا ہم نے پانی لگانا ہے، ٹھیک ہے۔ ہم لوگ کیا غلطی کرتے ہیں گھر میں، جب بھی پکاتے ہیں ہر طرف پانی نہیں لگانا، صرف یہاں پانی لگائیں گے، ٹھیک ہے ناظرین۔ اب اس کو ہم اس طرح فولڈ کریں گے، ٹھیک ہے، اور اس کا دوسرا جو ہے یہ بھی اس طرح فولڈ کریں گے، ٹھیک ہے ناظرین۔ یہ میں نے فولڈ کر دیا ہے، یہ اب میں اس طرح پکڑوں گا، ٹھیک ہے۔ اس میں ہم جو فلنگ مٹیریل ہے آلو سموسے والا، یہ ہم اس میں ابھی ڈال لیں گے، جتنا بھی آپ ڈال سکتے ہیں، جتنا بھی آپ کو چاہیے جتنا آپ ڈالیں اتنا ڈال لیں، ٹھیک ہے۔ یہ میں نے ڈال دیا، اور یہ میں نے اس طرح کیا ہے، بہت آسان ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس کو ہم اس طرح اکٹھے کریں گے، اس کو ساتھ ملائیں گے اور اس کو اس طرح رکھیں گے، ٹھیک ہے۔ کا مکسچر تھا وہ ہم نے سموسوں میں اس کی فلنگ کر دی ہے، ٹھیک ہے۔ آپ اس کو ذرا دیکھ لیں غور سے، یہ بالکل آپ آسانی سے گھر میں بنا سکتے ہیں، یہ بالکل اس کے لیے انشاءاللہ کوئی ٹینشن لینے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ یہ آپ آسانی اس طرح بنائیں، اس میں فلنگ کریں، اس طرح آپ گھر میں بنائیں انشاءاللہ ناظرین۔ اب اس کو ہم ڈیپ فرائی کریں گے انشاءاللہ، آپ کو دکھائیں گے کہ کس طرح سموسے کو بناتے ہیں، ٹھیک ہے ناظرین۔ ہم ایک کڑاہی میں گھی لیں گے انشاءاللہ، گھی میں نے پہلے سے لے لیا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کو آپ نے گرم کرنا ہے، ٹھنڈے گھی میں جو ہے نا آپ نے سموسے نہیں پھینکنے، اور گرم کر کے اس کو بالکل میڈیم آنچ پہ رکھنا ہے۔ اس میں آرام سے آپ ایک ایک سموسہ اس طرح ڈالیں گے، ٹھیک ہے، آرام سے، تاکہ آپ کے ہاتھ بھی نہ جلے اور سموسے بھی اچھی طریقے سے فرائی ہو جائیں، ٹھیک ہے ناظرین۔ اسی طرح انشاءاللہ یہ ایسے سموسے بنیں گے۔ اس کو تھوڑا سا، چونکہ ہم نے ڈیپ فرائی کرنا ہے تو تھوڑا سا اس کا اس طرح کرنا ہے، ٹھیک ہے ناظرین۔ انشاءاللہ یہ سموسے آپ کھائیں گے، آلو کے سموسے ہیں، بہترین ہیں انشاءاللہ، یہ کسی بھی لحاظ سے بازار والے سموسوں سے انشاءاللہ کم نہیں ہوں گے، ٹھیک ہے ناظرین۔ اس کو آپ نے ضرور پکانا ہے گھر میں، یہ ریسیپی آپ نے ٹرائی کرنے ہیں۔ آپ تو بازار سے منگواتے ہیں، لیکن یہ ہے کہ گھر میں آپ پکائیں گے تو میں ہر جو چیز پکاتا ہوں اس میں یہ بات ضرور کرتا ہوں کہ آپ کو تسلی ہوگی کہ آپ خود اور اپنے بچوں کو ایک خالص چیز کھلا رہے ہیں۔
नाज़रीन बिल्कुल इंशाल्लाह समोसे पकने के करीब है, बिल्कुल तैयार है, फ्राई हो चुके हैं। ये देखो ना, ये जो बुलबुले सा बनाते हैं इंशाल्लाह, ये इसका मतलब ये है कि ये अभी बस रेडी है। ठीक है नाज़रीन। अब इसको कितना फ्राई करना है ये आप पर डिपेंड करता है कि कितने इसको आपने फ्राई करने हैं, कितना जो है ना कौन सा कलर देना है। यूजुअली बहुत ज़्यादा इसको आपने डार्क ब्राउन नहीं करना, बस ये लाइट सा इसको कलर इंशाल्लाह हम देंगे। नाज़रीन समोसे हमारे बिल्कुल रेडी है। ठीक है, इसको अब हम स्ट्रेनर में निकालेंगे। आप इसको स्ट्रेनर में निकाला करें ताकि जो एक्स्ट्रा घी हो वो इसमें से आसानी से जो है दूसरे बर्तन में निकल जाए। ठीक है, ये देखें नाज़रीन माशाल्लाह आलू के हमारे समोसे हैं वो बिल्कुल बेहतरीन जो है वो। देखें आलू के समोसे हमारे किस तरह इसका लुक है। इंशाल्लाह ये बिल्कुल ज़बरदस्त और बेहतरीन होंगे। इंशाल्लाह आप इसको ज़रूर ट्राई करें।